बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अमजद अवान एक्सपोर्ट डॉक्यूमेंटेशन चैनल पर एक नई वीडियो के साथ अपने तमाम व्यूवर्स को वेलकम कहता हूं। आज का हमारा टॉपिक है व्हाट इज़ एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन। एक दोस्त ने मिडल ईस्ट से पूछा है कि एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन होता क्या है। आज हम इस वीडियो में एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन का इंट्रोडक्शन आपसे कराएंगे और ये बताएंगे कि एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन क्या है, इसके मकासद क्या हैं और ये क्यों कायम किया जाता है। इससे पहले अपने दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और इसके साथ बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। अब वीडियो स्टार्ट करते हैं जी। एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन, जैसे आप सब जानते हैं कि हर गवर्नमेंट ये कोशिश करती है कि अपनी कंट्री की एक्सपोर्ट को बढ़ाया जाए। पर्टिकुलर हमारे एशियन कंट्री के साथ एक ट्रेजिडी ये है कि हमारी इंपोर्ट्स ज़्यादा हैं, एक्सपोर्ट कम है, जिसकी वजह से हमारा ट्रेड बैलेंस डेफिसिट में चला जाता है, हमारा करंट अकाउंट बैलेंस भी डेफिसिट में चला जाता है। तो हमारी गवर्नमेंट ये कोशिश करती है कि अपनी एक्सपोर्ट को बढ़ाया जाए। एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट एक मखसूस एरिया डिफ़ाइन करती है जिसे एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन का नाम दिया जाता है। ये एरिया होता है, इसके साथ एक बाकायदा बाउंड्री वाल होती है और वहाँ जो भी मिलें और कारखाने लगते हैं उनको गवर्नमेंट फैसिलिटेट करती है ताकि अपनी एक्सपोर्ट को बढ़ाया जाए। और वहाँ जो मिलें और कारखाने होती हैं उनको एक मखसूस वहाँ के इंट्रेंस होती है, एक हो या एक से ज़्यादा हो, लेकिन वहीं से इंट्रेंस हो सकती है और वहीं से एग्ज़िट होती है। यानी जो चीज़ भी जोन में आ रही है, एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में आ रही है, वो वहाँ के जो मखसूस गेट्स हैं वहीं से आएगी और वहीं से बाहर जाएगी। इसमें गवर्नमेंट अपने एक्सपोर्टर को बहुत सी फैसिलिटीज़ देती है ताकि वो इंटरनेशनल मार्केट में अच्छी तरह से कम्पीट कर सकें। अब हम देखते हैं कि गवर्नमेंट क्या क्या फैसिलिटी देती है एक्सपोर्टर को। सबसे बड़ी और बेसिक जो फैसिलिटी है वो लैंड की है। जो एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में जो लैंड होती है वो गवर्नमेंट डेवलप करने के बाद एक्सपोर्टर को बड़ी रीज़नेबल प्राइस के ऊपर देती है ताकि वो अपनी मिल, कारखाना, जो भी अपनी इंडस्ट्री वहाँ पे कायम करनी है वो कायम कर सके और यानी उनको ज़्यादा कॉस्ट उसकी बर्दाश्त ना करनी पड़े। गवर्नमेंट उनको डेवलप करने के बाद तमाम फैसिलिटीज़ वहाँ पे, इलेक्ट्रिसिटी, वाटर एंड सीवरेज और गैस, ये सारी फैसिलिटीज़ देने के बाद और लैंड को अच्छी तरह से डेवलप करने के बाद, रोड बनाने के बाद, ये सारी चीज़ें करने के बाद बड़ी रीज़नेबल प्राइस के ऊपर एक्सपोर्टर को देती है। इसके बाद गवर्नमेंट एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में कायम होने वाली फैक्ट्रियों, मिलों के लिए जो मशीनरी है वो ड्यूटी फ्री इंपोर्ट करने की इजाज़त देती है। उसके ऊपर कोई ड्यूटी और टैक्सेस नहीं होती, कोई कस्टम ड्यूटी नहीं होता। आप अगर वहाँ पे काम करना चाहते हैं, कोई मिल और कारखाना को दोस्त लगाना चाहता है, तो ये सबसे बड़ी फैसिलिटी है कि आप वहाँ जो भी इक्विपमेंट यूज़ करेंगे, जो मशीनरी यूज़ करेंगे, जो इंपोर्ट कर रहे हैं, उसके ऊपर कोई कस्टम ड्यूटी नहीं है, कोई टैक्स नहीं है। इसके बाद वहाँ जो आप प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर कर रहे हैं उसके लिए बाज़ औक़ात रॉ मटेरियल भी इंपोर्ट करना पड़ता है। यानी कुछ ना कुछ रॉ मटेरियल का पोर्शन आपको इंपोर्ट करना पड़ता है। बहुत सा मटेरियल तो लोकली होता है लेकिन कुछ इंपोर्ट करना पड़ता है। जो इंपोर्टेड मटेरियल होता है उसके ऊपर भी कोई ड्यूटी, कोई टैक्सेस नहीं है, ये भी ड्यूटी फ्री आप इंपोर्ट करेंगे। लेकिन शर्त ये होगी कि ये आपने एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में ही यूज़ करना है। इसके बाद एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में आप जो इलेक्ट्रिसिटी यूज़ करते हैं, जो गैस यूज़ करते हैं, इसके ऊपर भी गवर्नमेंट की तरफ से कोई सेल टैक्स नहीं है। ये सेल टैक्स फ्री आपको ये फैसिलिटीज़ दी जाती है ताकि आप इंटरनेशनल मार्केट में अच्छी तरह से कम्पीट कर सकें, आपकी जो प्रोडक्ट है उनकी प्राइस कम हो और इंटरनेशनल मार्केट में आप कम्पीट कर सकें। इसके बाद एक और चीज़ है कि एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में काम करने वाली जो भी फैक्ट्रीज, मिल्स हैं, उनके ऊपर गवर्नमेंट ने एक माइनर सा टैक्स रखा हुआ है 1%। इस वक्त 1% है, ये बड़ा माइनर सा टैक्स है। इसके अलावा कोई टैक्स नहीं है क्योंकि गवर्नमेंट ने भी कुछ एक्सपेंसेस गवर्नमेंट को भी वहाँ पे करने होते हैं जोन को मेंटेन करने के लिए, तो एक 1% टैक्स रखा हुआ है गवर्नमेंट ने। इसके अलावा कोई टैक्स नहीं है वहाँ पर। फिर उसमें एक और आपको मैं बड़ी अहम चीज़ बताने, वहाँ जो टैक्स कलेक्टिंग अथॉरिटीज़ हैं गवर्नमेंट की, जैसे पाकिस्तान में फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू FBR, उसका कोई अमल दखल नहीं होता। वहाँ एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन अथॉरिटी वही टैक्स कलेक्ट करती है। यानी गवर्नमेंट ने एक्सपोर्टर को ये भी सहूलत दी है कि उन्हें कोई दूसरा डिपार्टमेंट आके
انٹرفیئر نہ کرے ان کے معاملات میں. ایکسپورٹ پروسیسنگ زون اتھارٹی ہی یہ ٹیکس کلیکٹ کرتی ہے, اس کے علاوہ کوئی ٹیکس نہیں ہے. یہ 1% جیسے میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا یہ ٹیکس ہے, اس کے علاوہ کوئی ٹیکس نہیں ہے. پھر گورنمنٹ نے وہاں کام کرنے والی فیکٹریوں, ملوں اور کارخانوں کے لیے ایک اور سہولت رکھی ہے کہ اگر آپ وہاں کی پروڈکٹ یا مشینری جو آپ کی پرانی مشینری ہو چکی ہے, سیکنڈ مشینری ہے, تو آپ اس کو سیل کرنا چاہیں تو اس کو لوکل مارکیٹ میں سیل کرنے کی بھی گورنمنٹ نے اجازت دے رکھی ہے. آپ نے اس کے اوپر جو ڈیوٹیز ہے وہ پے کر دیں گورنمنٹ کو, وہ وہاں سے زون سے وہ اپنی مشینری باہر لے کے سیل کر سکتے ہیں. اسی طرح جو آپ پروڈکٹ وہاں پہ پروڈیوس کر رہے ہیں, جو بھی آپ کی پروڈکشن ہو رہی ہے, اس میں کچھ ویسٹیج ہوتی ہے, کچھ ڈیفیکٹڈ مٹیریل ہوتا ہے, تو یہ سارا کچھ سیل کرنے کی, لوکل مارکیٹ میں سیل کرنے کی بھی اجازت ہے. آپ نے اس کی ڈیوٹی اور ٹیکس پے کر دیں گورنمنٹ کو, اس کے بعد آپ لوکل مارکیٹ میں وہ سیل کر سکتے ہیں. جیسے کوئی امپورٹر سیکنڈ ہینڈ کلاتھس امپورٹ کرتا ہے, پروسیس کرنے کے بعد وہاں پہ واش کرنے کے بعد اچھی طرح سے پریس کرنے کے بعد اچھی کیٹاگری کے وہ ری ایکسپورٹ کر دیتا ہے, اور جو ڈیفیکٹڈ میٹیریل ہوتا ہے وہ لوکل مارکیٹ میں ڈیوٹی پے کرنے کے بعد وہ سیل کر سکتا ہے. اسی طرح بہت سا ویسٹیج میٹیریل ہوتا ہے, کٹنگ ہوتی ہے, یہ ساری چیزیں, تو یہ بھی آپ لوکل مارکیٹ میں ڈیوٹی پے کرنے کے بعد سیل کر سکتے ہیں. اب اس میں کچھ انڈسٹریز ایسی ہیں جو الاؤ نہیں ہیں وہاں پہ. ایکسپورٹ پروسیسنگ زون میں کچھ انڈسٹریز الاؤ نہیں ہیں, اس کے علاوہ ہر طرح کی انڈسٹری لگ سکتی ہے. یہ 4 طرح کی انڈسٹریز ہیں جو ایکسپورٹ پروسیسنگ زون میں قائم کرنے کی اجازت نہیں ہے. مینوفیکچرنگ آف نارکوٹکس, نارکوٹکس بنانے والی کوئی فیکٹری, کوئی مل وہاں قائم نہیں کی جا سکتی. الکوہلک ڈرنکس بنانے والی بھی کوئی فیکٹری, کوئی مل, کارخانہ وہاں پہ نہیں لگ سکتا. آرمز اینڈ ایمونیشنز بنانے والی بھی کوئی مل, کارخانہ وہاں پہ نہیں لگایا جا سکتا. اس کے علاوہ جو ملیں, کارخانے بہت زیادہ پولوشن کرتی ہیں, ان کو بھی الاؤ نہیں ہے وہاں پر. یہ 4 طرح کی انڈسٹریز وہاں پہ الاؤ نہیں ہے. باقی آپ ہر طرح کی انڈسٹری ایکسپورٹ پروسیسنگ زون میں آپ لگا سکتے ہیں. اچھا, ایکسپورٹ پروسیسنگ زون کو کنٹرولنگ ایک باڈی قائم کی گئی ہے. جیسے پاکستان میں ایکسپورٹ پروسیسنگ زون اتھارٹی, آپ اس کی ویب سائٹ کو وزٹ کر سکتے ہیں اور ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اچھا, یہ ایک چیز میں بتاؤں کہ یہ ایکسپورٹ پروسیسنگ زون جو ہے نا, یہ وہاں قائم کی جاتے ہیں جہاں نیئرسٹ سی پورٹ ہو یا ایئرپورٹ ہو. یہ وہاں قائم کی جاتے ہیں تاکہ ایکسپورٹر کو ایک بڑی سہولت دے اپنی پروڈکٹ کو ایکسپورٹ کرنے میں. تو یہ پاکستان میں ایکسپورٹ پروسیسنگ زون اتھارٹی کے نام سے ایک کنٹرولنگ باڈی قائم کی گئی ہے. یہ اس کو کنٹرول کرتی ہے. آپ اس کی ویب سائٹ کو وزٹ کریں, وہاں کے رولز اینڈ ریگولیشن آپ اس کو اچھی طرح سے اسٹڈی کریں. اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں ایکسپورٹ پروسیسنگ زون میں بزنس کرنے کے لیے تو یہ ایک بہت بڑا فورم ہے, آپ اس سے کانٹیکٹ کریں تاکہ آپ کو فائدہ ہو سکے. اور بنگلہ دیش میں بھی بنگلہ دیش ایکسپورٹ پروسیسنگ زون بپزا اس کے نام سے ایک کنٹرولنگ باڈی ہے. بنگلہ دیش کے دوست اس سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, اس کی ویب سائٹ کو وزٹ کریں. انڈین جو میرے دوست ہیں میں ان سے معذرت چاہوں گا کیونکہ میں نے کافی کوشش کی ہے, انڈیا میں ایکسپورٹ پروسیسنگ زون اتھارٹی کے نام سے کوئی ویب سائٹ مجھے نہیں ملی. انڈیا میں ایک اسپیشل اکنامک زون اتھارٹی کے نام سے ویب سائٹ ہے, لیکن وہ ویب سائٹ اوپن نہیں ہو رہی. میں نے کافی دفعہ کوشش کی ہے, پتہ نہیں اس میں کیا پرابلم ہے, وہ ویب سائٹ جو ہے اس کا سرور کیوں ڈاؤن ہے, وہ نہیں اوپن ہو رہی. تو انڈیا کے دوستوں سے معذرت چاہوں گا میں, اور وہ آپ نے سے ٹرائی کریں. ہو سکتا ہے کہ وہ ایکسپورٹ پروسیسنگ زون اتھارٹی وہاں پہ ہو. اگر نہیں بھی ہو سکتا تو ان کو میں ایک اور راستہ بتاؤں. آپ کے سٹی میں جو چیمبر آف کامرس ہے, چیمبر آف کامرس ہر کنٹری میں, ہر سٹی میں قائم ہوتا ہے. آپ اپنے چیمبر آف کامرس سے کانٹیکٹ کریں اور ان سے آپ گائیڈ لائن لیں کہ آپ نے ایکسپورٹ پروسیسنگ زون کے اندر بزنس کرنا ہے, تو وہ آپ کو گائیڈ کر دیں گے. یاد رکھیں گے ایکسپورٹ پروسیسنگ زون پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش سب جگہ ہی ہے. انڈیا میں بلکہ سب سے پہلے غالباً انڈیا میں 1965 میں کانڈلا میں ایکسپورٹ پروسیسنگ زون قائم کیا گیا. اگر میں غلط نہیں ہوں تو 1965 میں کانڈلا جو انڈیا کی ایک پورٹ ہے وہاں کے قریب جو ہے سب سے پہلے پروسیسنگ زون قائم کیا گیا. ٹھیک ہے, میرا خیال ہے ساری چیزیں کلیئر ہو گئیں. مزید کوئی کوشچن رہ گیا تو آپ پوچھ سکتے ہیں. ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کر دیں اور اپنے دوستوں سے شیئر کریں. ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ٹیوٹوریل میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.